अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल शकूर और आप देख रहे हैं इन्फॉर्मेटो। अरे, यहाँ क्लिक करने के लिए शुक्रिया। अगर आपने कभी गूगल अर्थ से ना खेला हो फ़न के लिए या तालीमी मकासद के लिए, फिर आप इसे मिस कर रहे थे। हाँ, बहुत सी शानदार और बिज़ार चीज़ें हैं जो आप सैटेलाइट इमेजेस के ज़रिए देख सकते हैं, जिन्हें आप वैसे नहीं देख सकते अगर आपकी नज़र परिंदे जैसी ना हो। मशहूर जगहें, अजीब सिंबल्स, बैटमैन का खुफिया ठिकाना। रुको, क्या? हाँ, आपने सही सुना। इसके और ऐसे मज़ीद के लिए देखते रहिए। लो हम चले। नंबर 1, एयरप्लेन ग्रेवयार्ड इन टक्सन, एरिज़ोना। कभी ये सोचा है कि जहाज़ों के साथ क्या होता है जब वो इस्तेमाल में नहीं रहते? खैर, उन्हें कहीं जाना तो होता है। क्या आपने गैस कर लिया कि उनके लिए भी कब्रिस्तान होते हैं? इन्हें इंसानों की तरह दफनाया नहीं जाता। इस्तेमाल में ना होने वाले जहाज़ एक ख़ास स्टोरेज फैसिलिटी में भेज दिए जाते हैं, जहां वो इंतज़ार करते हैं जब तक उनके पार्ट्स ठीक या बाद में रीयूज़ ना किए जाएं। और टक्सन, एरिज़ोना का जहाज़ों का कब्रिस्तान अभी तक दुनिया का सबसे बड़ा है। अगर आप इसे खला से आसानी से देख पाएँ तो ये बहुत कुछ बताएगा। नंबर 2, ओवरग्रोन शिपरेक इन सिडनी, ऑस्ट्रेलिया। सिडनी के होमबुश बे में वाक़ई एसएस एयरफील्ड याद दहानी कराती है कि ये जगह एक अहम तिजारती बंदरगाह हुआ करती थी। ये 1911 में बनाई गई और एक सप्लाई शिप के तौर पर अपने दिन गुजारने में कामयाब रही सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान, लेकिन आखिरकार इसे मुअत्तल कर दिया गया और बंदरगाह पर छोड़ दिया गया। मुतजस्सिस तौर पर नेचर ने माल बरदार पर कब्जा कर लिया और ये पुराना जंग आलू जहाज़ अब दर्जनों झाड़ी वाले दरख्तों का घर है, जिन्हें सैटेलाइट से भी देखा जा सकता है। नंबर 3, आइलैंड इन अ लेक ऑन एन आइलैंड इन अ लेक, नॉर्दर्न कनाडा। कनाडा का विक्टोरिया आइलैंड एक झील के अंदर है और विक्टोरिया आइलैंड पर एक झील है जिस पर एक और आइलैंड है। अभी तक कंफ्यूज हैं? हाँ, आपको होना ही चाहिए क्योंकि सिचुएशन ही ऐसी है। मेरा अब सर घूम रहा है। नंबर 4, द बैडलैंड्स गार्डन इन एल्बर्टा, कनाडा। क्या इन ज़मीनों की तह में एक इंसानी चेहरा नज़र आया? आपको यकीनी तौर पर नज़र आया होगा क्योंकि वहाँ एक है, लेकिन बात यह है कि ये इंसान का बनाया नहीं है। हेडलैंड्स गार्डियन का सर एक कुदरती ज़मीनी तश्कील है, कम अज़ कम साइंसदान ऐसा कहते हैं। ये इसे एक बिल्कुल नया मानी देता है कि पहाड़ों की आंखें हैं। नंबर 5, ओज़मिंगटन वाइट हॉर्स इन सटन पॉइंट्स, यूके। अब ये एक ज़मीनी फ़न नहीं है, ये 19वीं सदी का एक मुजस्मा है जिसे सफ़ेद पहाड़ों की ज़मीन में तराशा गया है। पहाड़ों को तराश कर घोड़े के मुजस्मे बनाने का दरअसल अपना ख़ास नाम भी है, ल्यूसीपोटमी। खैर, अब आप जानते हैं। नंबर 6, पोटैश पॉन्ड्स इन मोएब, यूटा। यूटा के पीले और लाल मुनाजिर में आखिरी चीज़ जो आप नोटिस करेंगे वो एक तेज़ नीली जगह है जो फ़ौरन आपका ध्यान खींच लेती है। ये दरअसल पोटैश पॉन्ड्स हैं और वो कम अज़ कम कहने में तो गैर हकीकी लगती हैं। नंबर 7, दी वोपुआ बोट शिप्ड शॉपिंग सेंटर इन कोईलून, हांगकांग। इस जगह पर ऊपर से देखते हुए आप शायद ये सोचना शुरू कर दें कि इतनी बड़ी शिप किनारे से इतनी दूर ले जाने के लिए कितना बड़ा सुनामी आया होगा, मगर फिक्र ना करें, ये सिर्फ हांगकांग का एक शॉपिंग सेंटर है। अलबत्ता ये एक लोकल हॉटस्पॉट की तरह है, तो अगर आप कोईलून में जाएं तो इस कश्ती को ज़रूर देखिएगा। नंबर 8, अ बिग फ्रेंडली जायंट इन दी एटाकामा डेजर्ट, चिली। पेरू और चिली अपने जियोग्राफ्स की वजह से मशहूर हैं जो 1000 साल पुराने हैं। ये बड़े वाला दरअसल वाकई देखने की जगह है। ये इंसान जैसी दिखने वाली दुनिया की सबसे बड़ी शक्ल है। साइंसदानों का यकीन है कि ये उस वक्त के किसी देवता की ड्राइंग है। वैसे मुझे ये बिल्ली जैसा लगता है। नंबर 9, हिप्पो पूल इन तंजानिया। कभी सोचा है कि एक हिप्पो से भरा पूल कैसा लगेगा? खैर, लो हम चले। गूगल अर्थ दरअसल ऐसी कई छोटी चीज़ों से भरा है, जैसे मुख्तलिफ जानवरों की तस्वीर ऊपर से खींच कर दिखाते हुए, लेकिन ये हिप्पोज वाकई दिलकश लगते हैं जब वो बहुत छोटे हों, जैसे छोटी हिप्पो बीन्स की तरह। बस ज़्यादा करीब मत जाइएगा। नंबर 10, दी डेजर्ट लिप्स इन सूडान। ये एक और नेचुरल फॉर्मेशन है जो ऐसी लगती है कि ये इंसानों की तरफ से बनाई गई थी। इस बार ये बिल्कुल एक सहरा के दरमियान होंठ हैं। कुछ ने तो इस फिनोमिनन को स्माइलिंग अर्थ कहा। ये शायद हमारे सियारे के तनासब से बहुत छोटा है, लेकिन फिर भी बहुत कूल है। नंबर 11, द बैटमैन सिंबल इन ओकिनावा, जापान। बड़ा राज आखिरकार खुल गया, बैटमैन जापान में रहता है। कौन सोचेगा कि ब्रूस वेन अपने प्यारे गौथम से इतना दूर भटक रहा होगा।
ارے کس نے کہا کہ ڈارک نائٹ کی بیرون ملک کچھ جائیدادیں نہیں ہو سکتی؟ نمبر 12، دی ادر ورلڈ آرٹ ان ایجپٹ۔ جو کچھ ایسا لگ رہا ہے جو آپ کسی ایلین کانسپیرسی ڈاکیومنٹری میں دیکھیں گے، وہ در حقیقت 1997 میں بننے والی ایک آرٹ انسٹالیشن ہے۔ 3 فنکاروں نے اپنے فن کو ڈیزرٹ بریتھ کا نام دیا اور یہ اصل میں اب بھی نظر آتا ہے، اگرچہ اسے موسمی حالات کی وجہ سے بہت نقصان پہنچا ہے۔ نمبر 13، دی کوکا کولا لوگو ان چلی۔ چلی اور کوکا کولا مارکیٹنگ ایکسپرٹس نے ایک پہاڑی کی سائٹ پر کمپنی کا نام لکھنے کے لیے 70,000 خالی کوک بوٹلز لیں، اور ہاں، یہ اپنی طرح کا دنیا کا سب سے بڑا ہے۔ یہ خلا سے بھی نظر آتا ہے۔ در حقیقت یہ ایک بڑی ٹرینڈ میپ ایڈورٹائزنگ کا حصہ ہے، جہاں مختلف کمپنیاں ایک جیسا کام کرتی ہیں۔ وہ اپنی لوگوز یا ٹریڈ مارکس زمین پر رکھتے ہیں، بڑی تصاویر بناتے ہوئے جسے سیٹلائٹ سے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ خیر، کچھ بڑا کرو یا گھر جاؤ، مجھے لگتا ہے۔ نمبر 14، دی وائٹ لائن ان وپسنیڈ یو کے۔ یہ کوئی قدیم جغرافیہ نہیں ہے جب تک کہ آپ 1933 کو قدیم تاریخ شمار نہ کریں۔ شاید کچھ کے لیے ہو، لیکن یہ چیز یقیناً متاثر کن لگتی ہے۔ وائٹ لائن کا ایک عملی مقصد بھی ہے۔ اس کا سر وپسنیڈ نیشنل پارک کی طرف ہے۔ فن فیکٹ، شیر کیویز اور والابیز کا گھر ہے جو اس کے اوپر ادھر ادھر کودتے رہتے ہیں۔ ویسے یہ سوانا کے شکاری کے لیے بہت زیادہ ہے۔ نمبر 15، آ جائنٹ ٹارگٹ ان نواڈا۔ اس بڑے کنکریٹ کے ڈھانچے کی اصلیت اور مقصد کے بارے میں بہت سی افواہیں ہیں، جو نیواڈا کے صحرا میں پایا جاتا ہے۔ کچھ کا یقین ہے کہ یہ ایک خفیہ ملٹری بیس کا نشان ہے۔ سب سے حالیہ تھیوری تجویز کرتی ہے کہ پورے یو ایس میں ایسے کئی نشان ہیں، اور یہ 1950s اور 60s کے نشان ہیں، جب یہ نشانات فضائی تصاویر کے لیے کیلیبریشن مارکس کے طور پر استعمال ہوتے تھے۔ یہ سمجھ میں بھی آتا ہے۔ نمبر 16، دی ورلڈز بگیسٹ فنگر پرنٹ ان سسیکس یو کے۔ اس کو دیکھ کر آپ حیرت کے سوا کچھ نہیں کر سکتے اگر کوئی دیو اپنی انگلی لے کر سیارے کی اس جگہ پر نشان لگا دے۔ تمام لطیفے ایک طرف، یہ خاص ڈھانچہ یو کے ہوم پارک میں موجود ایک بھول بھلیا ہے، تو اگر آپ کسی کے فنگر پرنٹ کو ٹریس کرنا چاہتے ہیں آپ کے اپنے پیروں کے ساتھ، تو جانے کے لیے یہ جگہ ہے۔ نمبر 17، دا مرنی مائن ان سائبیریا رشیا۔ مرنی مائن انسان کی بنائی کنسٹرکشن ہے یا ڈی کنسٹرکشن، مجھے لگتا ہے۔ اسے اوپر سے دیکھنا کافی متاثر کن ہے۔ یہ دنیا کے سب سے بڑے مصنوعی گڑھوں میں سے ایک ہے جسے ہیروں کے لیے کھودا گیا۔ سائبیریا اپنے ہیروں کے ذخائر کی وجہ سے مشہور ہے، تو یہ فطری ہے کہ یہاں اتنی بڑی کان کھدائی گئی ہو۔ بس اوپر سے ایک مخلص واو، اور چونکہ ہم گڑھوں کے عنوان پر ہیں۔ نمبر 18، گرافٹی ان اے وولکینک کریٹر میکسیکو۔ کبھی چاہا ہے کہ آپ کا سگنیچر آسمان سے دیکھا جائے؟ خیر، ایسا لگتا ہے کہ آپ اس جادوئی کریٹر میں اپنا خواب سچ کر سکتے ہیں۔ گوگل ارتھ اس گرافٹی میں موجود ہر حصے کو ڈیٹیل میں دکھاتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ آپ اس سب کو ایک پرندے کے ویو سے دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ سوچ رہے ہیں تو یہ جگہ سیرو پریتو، باہا کیلیفورنیا، میکسیکو میں ہے۔ بائی دا وے، یہ پرندہ قدیم زمینی چیز نہیں ہے جسے مسافروں نے بنایا ہو۔ شاید کسی نے پورے نظارے کو زیادہ آرٹسٹک بنانے کا فیصلہ کیا ہوگا۔ تو کیا آپ نے اپنے نقشے کی سرچز پر کچھ انیوژول، مسٹیریس یا مضحکہ خیز پایا؟ کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور ہمیشہ ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب پر کلک کریں۔ میں ملتا ہوں آپ کو اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔